ऐवान सदर में मुत्तहिदा अरब इमारात की बहरी अफवाज के कमांडर को एजाज़ देने की तकरीब मुनक़्क़िद की गई। तकरीब में सदर ज़रदारी ने मुत्तहिदा अरब इमारात के बहरी अफवाज के कमांडर को निशाने इम्तियाज़ मिलिट्री से नवाजा। मुल्क भर में सैलाबी सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं और सबसे इस वक्त जो मुतासरा हिस्सा है मुल्तान की तहसील जलालपुर पीरवाला, वहाँ सैलाब की सूरत हाल संगीन हो गई है। इंतजामिया की जानिब से शहर को बचाने के लिए बंद को मजबूत बनाने का अमल जारी है। शहर को बचाने के लिए मुज़ाफ़ाती बंद में शगाफ डाल दिया गया है, जिससे कि पानी की सतह तो कम हो गई है लेकिन कई देहात भी ज़ेर आब आ गए हैं। उच्च शरीफ रोड पर पानी की निकासी के लिए बनाई गई छोटे छोटे पुल खोल दिए गए हैं। पानी की निकासी मुज़ाफ़ात की तरफ कर दी गई है, जिससे शहर को ख़तरा कम हुआ है। अब तक तकरीबन 2000 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। एक तरफ पंजाब के 5 में से 3 दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल है, तो दूसरी जानिब आसमान से मूसलाधार बारिश ने मुश्किलात बढ़ा दी हैं। पंजाब में सैलाब से मुतासर इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है, जिससे सैलाबी पानी में घिरे अफराद की मुश्किलात बढ़ गई हैं। दरियाए सतलुज पर गंडा सिंह वाला पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। इस वक्त दरियाए चनाब में हेड तरीमू और पंजनक पर बहुत ऊंचे दर्जे का सैलाब है। दरिया रावी में हेड से दिनाई पर भी बहुत ऊंचे दर्जे का सैलाब है और यहाँ पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। और पाकिस्तान का सनअती शहर फैसलाबाद शहर और गिरदनवाह में बारिश का सिलसिला जारी है। शहर में रिकॉर्ड 181 मिलीमीटर बारिश ने हर तरफ जल थल एक कर दिया है। सड़कें पानी में डूब गई हैं। लोग वहाँ से हमें खबर दे रहे हैं कि बहुत ज़्यादा पानी इस वक्त फैसलाबाद शहर को डुबोए हुए है। हमाद अहमद हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसील जानते हैं। हमाद बताइएगा। जी, फैसलाबाद शहर और गिरदनवाह में आज सुबह से ही मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है और दोपहर के वक्त शदीद बारिश हुई है गरज चमक के साथ, और उसके बाद जल थल एक हो गया है और शहर की सड़कें और बाजार गलियां इस वक्त बारिशी पानी में डूबी हुई हैं। बारिश का सिलसिला अब भी जारी है। ये डिचकोट रोड के मनाजिर हैं और यहाँ पर ये डिचकोट रोड जो है वो दरिया का मंजर पेश कर रही है। दीगर मुख्तलिफ सड़कों और गलियों में भी ऐसी सूरत हाल है कि वो नदी नालों का मंजर पेश कर रही हैं। महकमा वासा के मुताबिक सबसे ज़्यादा 181 मिलीमीटर बारिश गुलाम अहमदाबाद में हुई। इसके अलावा 150 मिलीमीटर से ज़ायद जे रोड पर गुलिस्तान कॉलोनी और दीगर मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हो चुकी है और इस बारिश के दौरान शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो चुकी है। अलाइड अस्पताल में भी बिजली की फराहमी मुअत्तल है। मरीजों को मुश्किलात का सामना है। इसके साथ बारिशी पानी का निकास न होने की वजह से लोग परेशान हैं। जी, पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की बात करते हैं, जहां महकमा मौसमियात की जानिब से आज और कल बारिशों की पेशगोई की गई है। मुख्तलिफ मकामात पर बूंदाबांदी हो रही है और शाम तक मूसलाधार बारिश का इम्कान है। मानसून सिस्टम की शिद्दत और उसके असरात तफसीलात बताएंगी उन्नीबा ज़मीर शाह। उन्नीबा, कराची में एक बार फिर बूंदाबांदी का सिलसिला शुरू हो चुका है और कहा जा रहा है कि शाम तक कराची में गरज चमक के साथ तेज़ मूसलाधार बारिश हो सकती है। सुपर हाईवे की तरफ पर गरज चमक के बादल बनना शुरू हो चुके हैं और अगर ये शिद्दत इख्तियार करते हैं और कराची की जानिब बढ़ते हैं तो शाम तक कराची के बेशतर मकामात पर कहीं मुतदिल और कहीं मूसलाधार बारिश का इम्कान मौजूद है। कराची में भी कल कहा जा रहा है कि शदीद मूसलाधार बारिश का इम्कान मौजूद है और सिंध के दीगर मकामात पर भी 10 सितंबर तक गरज चमक के साथ शदीद मूसलाधार गैर मामूली बारिशों की पेशन गोई की गई है। कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर जो पहले ही बहुत ज़्यादा ख़राब है, इस दौरान अगर तेज़ मूसलाधार बारिश होती है तो अर्बन फ्लडिंग का खदशा मौजूद है, जबकि ये भी कहा गया है कि नशेबी इलाके ज़ेर आब आ सकते हैं। महकमा मौसमियात के पास ऐसा कोई भी डेटा मौजूद नहीं जो ये बता सके कि इतनी शिद्दत का कोई मानसून सिस्टम डीप डिप्रेशन की सूरत में सिंध पर असरअंदाज सितंबर के महीने में हुआ हो। सितंबर 2011 बहुत ज़्यादा बारिशों वाला महीना रहा है सिंध में जो अब तक का रिकॉर्ड है, लेकिन वो भी मानसून के जो हवा के कम दबाव इसकी वजह से बारिशें हुई थी। कोई भी डीप डिप्रेशन जो है वो आज तक सिंध पर यूँ असरअंदाज नहीं हुआ है। एक और खत का जिक्र करते हैं। सुप्रीम कोर्ट के 4 जजों का एक
اور مشترکہ خط جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس اطہر من اللہ نے مشترکہ طور پر لکھا ہے۔ کیا خط ہے؟ تفصیلات جانیں گے نمائندہ جیو نیوز عبدالقیوم صدیقی سے۔ عبدالقیوم صدیقی، ابھی ایک خط کی بازگشت ختم نہیں ہوئی تھی کہ ایک اور خط، مشترکہ خط سال کے نیا، آج پہلا دن ہے سپریم کورٹ کے نئے سال کا۔ جی وزیر، یہ بہت ہی دلچسپ بات ہے کہ پچھلے خط میں جو کہ جسٹس منصور علی شاہ کا سامنے آیا تھا، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ رولز کی منظوری کے لیے فل کورٹ بلایا جائے، اور آج جو یہ خط لکھا گیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ یہ فل کورٹ جو ہے اس میں ہم شریک نہیں ہو سکتے ہیں۔ تو اس طرح آج یہ چاروں جج صاحبان فل کورٹ کی میٹنگ کے اندر بھی شریک نہیں ہوئے۔ ان چار فاضل جج صاحبان نے جو لکھا ہے خط، اس کے اندر یہ کہا گیا ہے، 2 صفحات کا یہ خط ہے کہ ہمیں مورخہ 3 ستمبر 2025 کو خط کے ذریعے اطلاع ملی کہ فل کورٹ میٹنگ طلب کی گئی ہے، جس کا بنیادی ایجنڈا ایک ہی نقطہ ہے، یعنی سپریم کورٹ رولز 2025۔ اس ایجنڈے کے لیے جاری ورکنگ پیپر میں 2 متضاد نکات درج ہیں۔ نمبر 1، رول 41 کے تحت چیف جسٹس کسی کمیٹی کی سفارش پر قواعد کے نفاذ میں پیش آنے والی دشواری کو دور کر سکتے ہیں، اور ایسی کمیٹی پہلے ہی تشکیل دی جا چکی ہے۔ تاہم چیف جسٹس نے مورخہ 12 اگست 2025 کو خط میں جج صاحبان کو آگاہ کیا تھا کہ یہ قواعد پہلے ہی سرکولیشن کے ذریعے منظور ہو چکے ہیں اور 9 اگست 2025 کو گزٹ میں شائع بھی ہو چکے ہیں، لیکن اب مزید ترامیم کے لیے تجاویز طلب کی گئی ہیں جو فل کورٹ کے سامنے رکھی جائیں گی۔ چاروں جج صاحبان اپنے اس مشترکہ خط میں کہتے ہیں کہ ورکنگ پیپر میں یہ بھی درج ہے کہ قانونی برادری سے کچھ ابتدائی رائے موصول ہوئی ہے جس پر کمیٹی نے بھی غور کرنا ہے۔ خط میں مزید کہا گیا ہے کہ ہم آغاز ہی میں اپنے اس اعتراض کو دہراتے ہیں جو ہم بارہا اٹھا چکے ہیں کہ موجودہ سپریم کورٹ رولز کبھی بھی فل کورٹ کے سامنے پیش نہیں کیے گئے اور نہ ہی فل کورٹ نے انہیں منظور کیا۔ یہ محض طریقہ کار کی کمی نہیں بلکہ قانونی حیثیت کی جڑ کو بھی متاثر کرتا ہے۔ آئین کا آرٹیکل 191 سپریم کورٹ کو قواعد بنانے کا اختیار دیتا ہے، لیکن یہ اختیار بطور ادارہ اجتماعی طور پر عدالت ہی استعمال کر سکتی ہے جب تک فل کورٹ قواعد پر غور اور اس کی منظوری نہ دے دے۔ وہ عدالت کی توثیق سے محروم رہتے ہیں اور قانونی طور پر نافذ نہیں ہو سکتے۔ اس مشترکہ خط میں یہ کہا گیا کہ اس خامی کو مزید سنگین بنانے والا پہلو یہ ہے کہ منظوری کا طریقہ کار سرکولیشن کے ذریعے اختیار کیا گیا۔ سرکولیشن انتظامی سہولت کے لیے ہے، معمولی یا غیر اہم معاملات تک محدود ہے، یہ آئینی ڈھانچے اور عدالت کی حکمرانی کے اصول کے طے کردہ ذریعہ نہیں ہو سکتا جب تک فل کورٹ نے بذات خود سرکولیشن کو اس مقصد کے لیے اختیار نہ کیا ہو۔ چیف جسٹس اکیلے طور پر ایسا نہیں کر سکتے تھے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس پس منظر میں فل کورٹ اجلاس بلایا جانا نہ صرف حیران کن بلکہ غلط مقصد کے لیے ہے، جس میں 2025/9 کو پہلے ہی منظور کر دیا گیا ہے رولز کو، پھر 3 دن بعد یہ بلانا، تو ہم اس اجلاس میں شریک نہیں ہو سکتے، لیکن ہمارے یہ اعتراضات فل کورٹ میٹنگ کے منٹس کا حصہ بنائے جائیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عبدالقیوم صدیقی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، ایک بار پھر حکومت سے زرعی ایمرجنسی نافذ کرنے کا مطالبہ، سیلاب متاثرین کی مدد کی اپیل کرنے کی تجویز بھی دے دی۔ مظفر گڑھ کے علاقے ٹھٹہ سیال میں سیلاب متاثرین سے گفتگو میں کہا کہ کسانوں کے بجلی کے بل معاف کیے جائیں۔ اس سیلاب سے وہ ہمارا پنجاب کا کسان ہے، ہمارا ذرائع معیشت ہے، اور اس مشکل وقت میں ہم سب پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے عوام کے ساتھ تھے۔ سب سے پہلے پورے پاکستان کو ایک ہو کے سیاست اور سارے اختلافات کو بھول کے اس مشکل وقت میں ہمارے عوام کے ساتھ دینا چاہیے۔ جو بجلی کی جو ان کے بل ہے، اس پورا وقت جب سے یہ سیلاب شروع ہوا اور اس دن تک جب تک یہ سیلاب ختم ہو جاتا ہے تب تک وہ بجلی کے بل ہمارے کسانوں کا معاف کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت کو اپنا سپورٹ پرائس کی پالیسی پہ ریویو کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید احمد المالکی کی ملاقات، باہمی تعلقات، سیلاب متاثرین کی امداد، اقتصادی تعاون اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مریم نواز نے کہا کہ سیلاب زدگان کے لیے امدادی سامان سعودی عرب کی پاکستان کے ساتھ اخوت کی عکاسی ہے۔ پنجاب میں شدید سیلاب کے دوران سعودی عرب کی بروقت امداد حقیقی بھائی چارے کی علامت ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے 10,000 فوڈ باسکٹس اور 10,000 شیلٹر کیمپس کی فراہمی پر شکر گزار ہیں۔ سعودی تعاون یکجہتی کی علامت کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔